कोई भी ऐसा कदम नहीं उठाना जिससे अदलिया की तौहीन हो, इस फैसले की तौहीन हो। जहाँ तक इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत एक पेज पे है होगा, लेकिन दाल में तो कुछ काला है। दाल में काला नहीं है, अगर काला है भी तो उसको निकाल के बाहर फेंक दें। उनको इनवाइट करता हूँ, मामलात उनको बातचीत से तय करें, ताली दोनों हाथों से बचती है। अब उनके ऊपर ये मुनसर है कि वो कितनी जल्दी एक कंस्ट्रक्टिव डायलॉग के लिए तैयार होते हैं। सर मसला ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फ़ैसला तो बहरहाल हुकूमत को मानना चाहिए था। अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल है? आप खैरियत से हैं? एक कहानी बड़ी दिलचस्प है और दुनिया में जो कहानियों के सोर्स हैं वो कहा जाता है 5 सोर्स हैं जहाँ से दुनिया की सारी कहानियाँ निकलती हैं। एक तो जानवर होते हैं, इंसान जानवरों से बहुत कुछ सीखा है, उससे उसने कहानियाँ बनाई हैं। दूसरी जंगों से इंसान ने बहुत कुछ सीखा है, लिहाजा जंगी कहानियाँ होती हैं, या जंग एक बहुत बड़ा सोर्स होता है कहानियों का। और तीसरा जो सोर्स होता है वो होता है इंसान के रिश्ते, इंसान जो जज्बातियत से गुजरता है उससे कहानियाँ बनती है। और चौथा जो सोर्स होता है वो खेल होते हैं, और पाँचवा कारोबार होता है। तो ये जो कहानी है ये बेसिकली जंग से रिलेटेड है। और अगर आपने चाइना की हिस्ट्री पढ़ी हो तो चाइना का आखिरी एक बादशाह था, एम्परर था, शहनशाह था, तो उसके ख़िलाफ़ पीपल्स जो आर्मी थी वो खड़ी होगी। पीपल्स आर्मी उसको कहते, वो ऐसे कम्युनिस्ट थे या सोशलिस्ट थे। उन्होंने कहा जी उठा के फेंकें इसको भी, और बाकी जो लोग होते हैं जो बाहर से आ जाते हैं उनको भी पकड़ के यहाँ से उठा के बाहर फेंके। तो पीपल्स आर्मी बनी और उसने घेराव कर लिया। तो जब घेराव किया गया, लास्ट बैटल थी, तो अब एम्परर की फ़ौज है और उसके सामने पीपल्स आर्मी जो है उसने उसका घेराव किया हुआ है। तो एक कमांडर दूसरे कमांडर के पास आया, बड़े कमांडर के पास आया, और आके उससे कहने लगा कि सर हमने दुश्मन को चारों साइडों से घेर लिया। तो वो जो कमांडर था उसे खुश होना चाहिए था, बड़े कमांडर को कि देखें हमारी जो आर्मी है आम से लोगों की आर्मी है, और उसने रेगुलर आर्मी को चारों साइडों से घेर लिया, कोई साइड ऐसी नहीं बची जहाँ से वो बाहर जा सकें। लेकिन जो बड़ा कमांडर था वो नाराज़ हो गया उससे। उसने कहा कि इमीडिएटली वापस जाओ और जाके फौरी तौर पे एक रास्ता उनके लिए ओपन करो ताकि वो वहाँ से निकल सकें। उसने कहा सर ये तो हमारे दुश्मन हैं और दुश्मन को तो हमने घेरा हुआ है, इस पे तो आपको खुश होना चाहिए। उसने कहा नहीं, जब सारे रास्ते बंद हो जाते हैं फ़ौज के लिए तो फिर वो अपनी ज़िंदगी के लिए लड़ती है, और जब वो अपनी ज़िंदगी के लिए लड़ती है तो दुश्मन ख्वाह कितना ही तगड़ा क्यों ना हो उसको रोंद के रख देते हैं। तो एक रास्ता खुला रहना चाहिए ताकि उन्हें यह महसूस हो कि एक प्लान बी भी है और हम लड़ेंगे, और लड़ने के बाद अगर हमें महसूस हुआ कि हम ये जंग नहीं जीत पा रहे तो हम उस रास्ते से निकल जाएंगे। लिहाजा निकलने का रास्ता रखो, उससे वो कमज़ोर हो जाएंगे। जब कमज़ोर हो जाएंगे तो हमारे जंग जीतने का इम्कान बढ़ जाएगा। लेकिन अगर रास्ता नहीं खुलेगा तो फिर वो हमें रोंद के चले जाएंगे, फिर हमें मार के चले जाएंगे। तो आपने शिकस्त की बुनियाद रखती है, फ़ौरन रास्ता खोलो। अब ये जो कहानी है इसका इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ बड़ा गहरा ताल्लुक है। उसकी बड़ी वजह यह है कि गवर्नमेंट ने बहुत रजिस्ट किया। उन्होंने पहले एक नज़रसानी दरख्वास्त भी जमा करवा दी, फिर जो हस्पताल था इनका ख्याल ये था कि वो ख़ुद ही मदद कर लेगा कि हम इमरान खान साहब को, ये बानी जो PTI उसको नहीं संभाल सकते। उसके बाद ज़ाहिर है फिर ये मामला लटक जाएगा। लेकिन फिर उन्हें यह महसूस हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पीछे नहीं हटेगी और शिफा हस्पताल भी अपनी बेइज्जती करवाने के लिए तैयार नहीं था। तो फिर यही फ़ैसला किया गया कि इमरान खान साहब को डेडलाइन ख़त्म होने से पहले पहले हस्पताल पहुंचाया जाए। अब अगला सवाल ये है कि क्या इमरान खान साहब यहाँ पर रहेंगे या नहीं रहेंगे, और अगर ये रहेंगे तो क्या उसके बाद बनीगाला जाएंगे या फिर वापस जेल जाएंगे। ये एक बड़ी दिलचस्प किस्म की कहानी है, दिलचस्प किस्म की सूरत हाल है। लेकिन बहरहाल रियासत ने एक बहुत अच्छा फ़ैसला किया, और वो अच्छा फ़ैसला ये किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक रास्ता खोला है। और इस रास्ते से आप देख लें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने आप को ज़रा वीकर भी फील कर रही है, और साथ साथ वो ज़ाहिर मुज़ाकरात के लिए भी तैयार हो गई है, और इसका ज़ाहिर आने वाले दिनों में बड़ा फ़ायदा होगा। और ये फ़ायदा जो है ना वो क्यों लिया जा रहा है और इतना बड़ा फ़ैसला अचानक क्यों हुआ, बड़ी सारी चीज़ें हैं जो इस शो में हम आपके सामने रखेंगे। सर साहब मेरे साथ मौजूद हैं। सर साहब ख्याल है कि इमरान खान साहब जो हैं वो इन्हें हस्पताल में रहना चाहिए या फिर
वापस जाएंगे, क्या होगा? नहीं, इमरान पे तो नहीं डिपेंड कर रहा कि उन्हें रहना चाहिए, वापस जाना चाहिए। भाई गवर्नमेंट आती है, चली जाती है। आप फिर कह रहे वही बात कर रहे हो कि हुकूमत जो पुलिस जो है वो, सर ये पुलिस है, उसका इसमें है ही नहीं। सर पुलिस है, ये गवर्नमेंट की नहीं है, रियासत की है। अदलिया गवर्नमेंट की नहीं है, रियासत की है। कानून किसकी है? रियासत की है, गवर्नमेंट की नहीं है। हुकूमत किसकी है? सर हुकूमत जो होती है ना, एक आप ये समझे कि मिस्त्री होता है, आता है चला जाता है। यार हम 24 घंटे से, जावेद चौधरी साहब 24 घंटे हम हुकूमत को रगड़ रहे होते हैं, रियासत को नहीं रगड़ रहे होते। रियासत को कौन रगड़ता है? रियासत को नहीं रगड़ना चाहिए। रियासत के अगर आप खिलाफ हो गए तो फिर आप इस मौके पे हुकूमत बेचारी, हुकूमत को आपने ऐसी इस तरह प्रोजेक्शन किया जैसे हुकूमत बेचारी, अगर किसी पे तरस खाने की जरूरत है इस एक वक्त में हम सबको, तो वो हुकूमत है जिस पे तरस खाना चाहिए। हुकूमत काबिले तरस होती है देखो ना, अब देखो पाकिस्तान में। अब आप बताएं सर जो मुसाफिर होते हैं ना जी, एक होटल है, उसके अंदर आके एक बंदा रहता है, फिर उसके बाद चला जाता है, वो होटल का मालिक मुसाफिर बना दिया, यानी हुकूमत को आप मुसाफिर। सारी गवर्नमेंट्स मुसाफिर होती हैं। एक टेन्योर तो होता है ना गवर्नमेंट का, नहीं आना जाना है, प्राइम मिनिस्टर आता है चला जाता है, टेन्योर तो होता है ना। रियासत तो मुश्किल नहीं, टेन्योर तो होता है ना हुकूमत का। तो टेन्योर तो पूरा सब 5 साल पूरे करेगी गवर्नमेंट। गवर्नमेंट पूरी, मैं आपको पहले कह रहा हूँ कि गवर्नमेंट 5 साल वाकई पूरे करे। अच्छा एक बात है, गवर्नमेंट पूरे करे। एक हमारे दोस्त हैं, आपके भी पता नहीं दोस्त हैं कि नहीं हैं, मीडिया के हमारे पर्सन हैं, ये चोई सुहेल बड़ाइच। चोई सुहेल बड़ाइच एक मेरी ही गेट टुगेदर में जब मैंने नौकरी ज्वाइन की ना समा की, तो वहाँ उन्होंने बात की, बाकी एंकर भी बैठे हुए थे, तो उन्होंने बात की कि दूसरी शादी। हमने कहा चोई साहब दूसरी शादी कौन सी? कहते जी जो करने वाले हैं ना वो दूसरी शादी करना चाह रहे हैं, लेकिन उसके जवाब में फिर मेरी तरह का बंदा बोला। मैंने कहा जी खामंद अगर बीवी से छुटकारा पाना चाहे तो उसकी 2 3 4 सूरतें ये स्टेट है, इसके अंदर खामद और बीवी कहाँ से आ गए वैसे? अच्छा हम लोग स्टेट में खामद और बीवी को नहीं ला सकते। गवर्नमेंट जो है वो बीवी हर चीज में पता नहीं क्या कुछ ले आते हैं। मैंने कभी आपको रोका? सर ये गवर्नमेंट बीवी, मुझे तो लाने देना, चलो स्टेट के मामला में खामद और बीवी को ला रहा हूँ। अच्छा वैसे इमरान खान साहब पे बात करते हैं ना सर, इमरान खान साहब पे बात करते हैं, बड़ा इशू तो इमरान खान है। अब मेरा ख्याल ये है कि अगर इमरान खान साहब रहते हैं अस्पताल के अंदर, जो सारे कोर्ट का ऑर्डर है कि 16 सितंबर तक उन्होंने अस्पताल में रहना है, तो ये सिर्फ इमरान खान साहब का इम्तहान नहीं होगा, गवर्नमेंट का भी होगा, ये दोनों फंसे होंगे। अब अगर गवर्नमेंट को आपने कह दिया है, गवर्नमेंट बेचारी एक कमज़ोर पोजीशन में चली गई, इमरान खान रिलेटिवली एक मजबूत पोजीशन में चला गया। इम्तहान इमरान खान का है, क्योंकि इमरान खान की पहचान जो है ना सोलो फ्लाइट थी, इमरान खान की पहचान थी उसने हर जगह टक्कर नहीं। अब अगर वो टक्कर नहीं लेगा तो इमरान खान की पॉपुलैरिटी टक्कर लेगा ना तो सर जेल वापस आएगा और अडियाला जेल वापस आएगा। और क्योंकि जो सेटलमेंट है ना, सेटलमेंट के अंदर यही है कि सेटलमेंट यही है कि उसने अच्छा बच्चा बन के दिखाना है। अब अगर अच्छा बच्चा बनेगा तो फिर यहाँ से बनी गला जाने का इम्कान पैदा हो जाएगा और वहाँ पे वो हाउस अरेस्ट रहेंगे। फिर हो सकता है 6 महीने बाद बुशा बीबी भी उनको ज्वाइन कर लें वहाँ पे, और वहाँ पे स्विमिंग पूल है, वहाँ पे वॉकिंग ट्रैक है, वहाँ पे अपना खानसामा है, वहाँ पे अपना डॉक्टर है, अपने कपड़े हैं, बनी गला के अंदर अपना घर है, अपनी फिजा है, फिर वह जाके वो आराम से एक जिंदगी गुजार सकता है। मुझे आपके साथ एग्री नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर वो बिहेव ठीक नहीं करेगा और इस तरह जिस तरह आपके साथ एग्री नहीं करना चाहिए सामने, लेकिन पार्टी अगर नाराज हो जाती है और मैं एग्री क्यों कर रहा हूँ बेहतर तरीके आपके साथ, मैं कहाँ कह रहा हूँ आप एग्री करें मैं एग्री भला क्यों कर रहा हूँ? ये जो आपने बात की ना, इस वक्त इमरान खान पाकिस्तान की तारीख का सबसे महंगा तरीन कैदी बन चुका हुआ है। 1 अरब रुपया कौमी खजाने से उस पर खर्च हो चुका है। अजमल कसाब इंडिया में था, वो एक सबसे महंगा तरीन भाई 1 अरब अब मेरी बात तो 1 अरब का गोश्त खा गए यार, मेरी बात तो सुन लेना। जब इस तरह का कैदी होता है, अजमल कसाब क्या बंदे खाता था? अजमल कसाब इंडिया की हिस्ट्री का सबसे महंगा तरीन कैदी। किस तरह केसेस आप पे डाले जाते हैं? अजमल कसाब और इमरान खान में बड़ा फर्क है सर। अच्छा वो भी महंगा था, ये भी महंगा था। देखे ना आप टमाटर को यार मैंने उसको किया, अजमल कसाब को क्या मेरी वजह से इंडिया का महंगा तरीन कैदी। इमरान खान पॉलिटिशियन है, प्राइम मिनिस्टर है रहा है पाकिस्तान का, पॉपुलर लीडर। मैं महंगा तरीन कह रहा हूँ यार, महंगा तरीन बड़े और ममालिक मियां नवाज साहब बहुत सस्ते थे और आसिफ अली जरदारी साहब सस्ते पड़े इस मुल्क नहीं, इसके मुकाबले में सस्ते थे। मुझे उनका नहीं पता, लेकिन सबसे आसिफ अली जरदारी साहब 10 साल जेल के अंदर रहे हैं, रोज एक देख, चाहे वो 20 साल रहे हो, 1 अरब का नहीं पड़ा।
قومی خزانے کو. اب اس وجہ سے میں آپ کی بات پارٹی سے لینا چاہیے, میں اس وجہ سے آپ سے ایگری کرتا ہوں. اب اگر عمران خان صاحب اگر فرض کریں یا ان کی پارٹی جو کمٹمنٹس ہیں وہ اس کے اوپر پوری نہیں اترتی, جو رائٹرز کی آج رائٹر نے اسٹوری دی ہے کہ عمران خان صاحب نے فیصلہ کیا ہوا ہے کہ اب وہ آرمی چیف سے یا فوج سے یا اسٹیٹ سے نہیں لڑیں گے, اور رائٹر کی اسٹوری ہے سر, اور زلفی بخاری صاحب نے انکشاف کیا یہ. تو بہرحال اینی ہو, اب اگر وہ کمٹمنٹ سے پھرتے ہیں تو پھر اس کے بعد جیل واپس جانا. 100% کمٹمنٹ پکی بات. آپ کا خیال ہے بغیر کمٹمنٹ کا سب کچھ ہوگا؟ نہیں, میں پوچھ رہا ہوں سر, اگر کمٹمنٹ نہ ہوتی تو اٹارنی جنرل آف پاکستان نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے کھڑے ہو کے اپوز کرنا تھا, وہاں پہ مکمل خاموشی رہی, اور کورٹ نے کہا جی ان کو جانے لگے, تو وہ نے کہا جانے دے. ویسے تو پاکستان کی ہسٹری ہے کہ 1 سال تک نہ جا کے چیزیں بدلنی شروع ہو جاتی ہیں, اور ویسے ساری پارٹی آپ دیکھ لیں, پاکستان پیپلز پارٹی دیکھیں, ان کو ایک بخار تھا کہ ہم بہت پاپولر ہیں, اور اس کے بعد 3-4 مرتبہ پھر وہ بخار اترا. اس کے بعد انہیں اندازہ ہو گیا کہ معاملات جو ہے نا وہ بہت زیادہ اچھل کود نہیں کرنی چاہیے. میاں نواز شریف صاحب کو 2-3 مرتبہ لگے, اور 2-3 مرتبہ پھر پاپولرٹی کا 2/3 میجارٹی کا بخار ہوا. اس کے بعد دیکھیں آرام سے مزیدار اندازہ ہو گیا کہ سٹیٹ زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے اور ملک چلانا چاہیے. عمران خان صاحب جانتے ہیں, اب عمران خان صاحب کا فیز ہے, میرا خیال ہے عمران خان صاحب بھی 3 سال میں انڈرسٹینڈ کر گئے, اور جیل کے بارے میں کہتے ہیں کہ 3 سال تک تو آپ آرام سے گزار لیتے ہیں, کیونکہ کتابیں پڑھ لیتے ہیں, میڈیٹیٹ کرتے ہیں, عبادت کر لیتے ہیں, قرآن مجید کا ترجمہ پڑھتے ہیں آپ وہاں پہ بیٹھ کے, اور اس کے بعد آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ سکھ ہے, سانس ہے, ٹھیک ہے, باہر بڑی 3 سال بعد جا کے اچانک انسان کو ڈپریشن ہوتا ہے, پھر اسے یاد آتا ہے کہ باہر کافی شاپس تھیں, وہاں پہ جاتے ہوتے تھے, پلے گراؤنڈز ہوتے تھے, وہاں پہ ہم ریس لگاتے ہوتے تھے, دوست ہوتے تھے, ملک سے باہر چلے جاتے تھے, اور محفلیں ہوتی تھی شام کے وقت, وہ سارے کے سارے پھر مس کرنا شروع کرتے ہیں. تو اس کے بعد جو ایک ڈپریشن آتا ہے نا 3 سال کے بعد, پاکستان کی ہسٹری میں دیکھ لیں جس بندے نے بھی کمپرومائز کیا نا 3 سال کے بعد کیا, وہ الٹیمیٹلی 3 سال تک ڈٹا رہا. 3 سال تک انسان کے اندر جذبہ ہوتا ہے, وہ کہتا ہے ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے, گزارا کر لیں گے, لیکن 3 سال بعد جا کے اچانک فلیٹ ہوتا ہے. تو عمران خان صاحب کی جو انگزائٹی اور ڈپریشن ہے نا وہ 3 سال کے بعد سٹارٹ ہوا, زیادہ خوفناک سٹارٹ ہوا ہے. اچھا یہ سارا جو فیز ہے نا, یہ آپ بتائیں کہ 3 سال میں ان کا ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں, تو نیلسن منڈیلا 27 سال کیسے؟ نیلسن منڈیلا وہ ابو تھا, وہ لیڈر آف دا لیڈرز, لیڈر آف دا لیڈر. یہ بات صحیح ہے, مجھے ایگری نہیں کرنا, ان کے ساتھ کمپیئر نہ کریں, ان کے ساتھ بالکل کمپیئر نہیں کرنا چاہیے. اچھا بہرحال یہ جو سارا معاملہ تھا نا, یہ بیسیکلی تو کہا جاتا ہے اب یہ نا سورسز, جو مختلف سورسز ہیں نا پارٹی کے, اور جو عمران خان صاحب کے ذرائع نہیں, پارٹی کے ذرائع اور ان کی جو دوستوں کے ذرائع, میں ان کو کوٹ کر رہا ہوں. اچھا ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ سارا معاملہ سٹارٹ ہوا تھا بشرا بی بی کی بھابھی سے, ان کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی بشرا بی بی کے ساتھ. بشرا بی بی نے ان کو بتایا کہ عمران خان بالکل لیٹ گیا ہوا ہے کمپلیٹلی, اور اس کو کچھ نہ کچھ ہو جائے گا, اور جا کے باہر بتاؤ کہ جو بھی کرنا ہے فوری طور پہ کرو, کیونکہ وہ انگزائٹی اور ڈپریشن کی شدید, یہ کوئی 15-20 دن پہلے کی بات ہے, یہ ابھی کی ریسنٹ ہے. اور اس کے بعد پھر پارٹی کو محسوس ہوا کہ یا تو ہمارے پاس ایک آپشن ہے کہ لیڈر لیس ہو جائیں, اور یا پھر یہ ہے کہ ہم اپنے لیڈر کو بچائیں, ہمیں سیاست قربان کرنی پڑے گی, اور اس کے معاملے میں کوئی کمپرومائز ہمیں کرنا پڑے گا, پھر جا کے یہ معاملہ سیٹل ہو. اگر انہوں نے سیاست قربان کر دی تو عمران خان اور پی ٹی آئی اور 90-93 سیٹیں سب گئی. سر دیکھیں نا, میاں نواز شریف کو 3 مرتبہ کہا گیا کہ ختم ہو گیا, پھر آ گیا. پیپلز پارٹی کو 6 مرتبہ کہا گیا ختم ہو گئی, پھر آ گئی. اور پی ٹی آئی بھی یہ کہا جائے گا کہ دیکھیں جی ان کی مورل گراؤنڈز نیچے چلے گی ہیں, یہ تباہ ہوگی, برباد ہوگی, لیکن پھر آ جائے گی. سیاست کے اندر تو یہی بھی آپ سیاست کے اندر ہوتا ہے. یہاں پہ میں بھی سر اگر انسان زندہ ہے نا تو کچھ بھی ہو سکتا, اور اگر انسان دنیا سے چلا گیا تو پھر کچھ نہیں ہو سکتا. بات کر رہے ہیں نا, زندہ اگر نہیں ہے تو ہم بات بھی نہیں کریں. سر دیکھیں ذوالفقار بھٹو صاحب سر پاکستان پیپلز آج بھی زندہ ہے, کم از کم سندھ کی حد تک زندہ ہے سر, تصویر زندہ ہے نا ان کی. اب اگر وہ ذوالفقار بھٹو صاحب مثلا پیپلز پارٹی ہے نا سر, 6 ملکوں کی بھی پارٹی ہو جائے نا, 6 ملکوں کے اندر بھی ان کا اقتدار ہو جائے, ذوالفقار بھٹو صاحب پرائم منسٹر نہیں بن سکتے, ہے نہیں دنیا میں. سیم محترمہ بینظیر بھٹو, آپ اس کے نواسے کی بات کریں, بلاول بھٹو نہیں بن سکتا. اگر عمران خان زندہ ہے تو دوبارہ پرائم منسٹر بن سکتا ہے, اس کی پارٹی دوبارہ اقتدار میں آ سکتی ہے, لیکن اگر وہ دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے تو اس کے بعد تو کچھ بھی نہیں رہے گا. لہٰذا عمران خان صاحب میرا خیال ہے آپ سمجھدار ہو گئے,
اور یہ جو سمجھداری ہے نا یہ بہتر ہے ان کے لیے اور ملک کے لیے بہتر ہے. جاوید چوہدری صاحب جو کمپرومائز کرتے ہیں آپ کہتے ہیں سمجھدار ہو گیا. سر یہ کو ملک توڑنا ہے آپ نے, کو ملک نیا بنانا ہے. سر لیڈر چاہیے ہوتے ہیں ملک بنانے کے لیے, مینیجر چاہیے ہوتے ہیں ملک چلانے کے لیے. آپ کو عمران خان پہلے ملک توڑ رہا تھا, اب بنائے گا. آپ کو ایک گڈ مینیجر ہونا چاہیے اسٹیٹ کو چلانے کے لیے. اور گڈ مینیجر کون ہوتا ہے؟ بہت اچھی ٹیم ہائر کرتا ہے. لیڈرز جو ہوتے ہیں نا ان کو ٹیموں کی ضرورت ہی نہیں ہوتی, وہ اکیلے ہی کافی ہوتا ہے. اب قائد اعظم محمد علی جناح تھے سر, اکیلے ہی کافی تھے, ان کو ٹیم کی ضرورت ہی نہیں تھی. مہاتما گاندھی اکیلے ہی کافی تھا, لیڈر کی ضرورت ہی نہیں تھی. اب اس کے ساتھ ساتھ مینیجر ہے شہباز شریف, وہ کمزور ہے. گورنمنٹ سر دیکھیں اسٹیٹ کے سامنے گورنمنٹ کچھ نہیں ہوتے. اچھا اسٹیٹ کے ساتھ گورنمنٹ کا میچ بھی اسٹیٹ کے ساتھ ہے, اپوزیشن کا میچ بھی اسٹیٹ کے ساتھ. سر دیکھیں ایک گاڑی ہوتی ہے, ایک ڈرائیور ہوتا ہے. ڈرائیور گاڑی چلاتا ہے اور ضروری نہیں ہے کہ ڈرائیور گاڑی کا مالک بھی ہو. تو آپ کا ایک فنکشن ہے, اور اگر آپ نے ایک اچھی گاڑی چلائی لوگ کہیں گے ویل ڈن یار, کمال کر دیا آپ نے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس گاڑی کے مالک بن گئے. آپ کی یہ باتیں سن کے نا میرا تو کبھی ذہن میں آیا ہی نہیں تھا سیاست کے بارے میں. اگر آپ تھوڑی دیر کے لیے آتا ہے کہ اگلا آ کے مجھے کہے نا کہ حکومت لے لو, تو میں کہوں گا جاوید چوہدری صاحب کی باتیں سننے کے بعد میں حکومت کا ایک حصہ بھی نہیں لوں گا. آپ نے حکومت کو جس طرح پروجیکٹ کیا نا, وہ ایک بندے نے کہا نا, اس نے کہا کہ میں اگر تمہاری 4000 بکریاں لے لوں تمہیں کوئی اعتراض نہیں؟ کہتا کوئی اعتراض نہیں. اس نے کہا اگر میں تمہاری 2 مربع زمین لے لوں تمہیں کوئی اعتراض نہیں؟ اس نے کہا کوئی اعتراض نہیں. اس نے کہا اگر یہ میں تمہاری ہاکی لے لوں تو پھر اس نے کہا خبردار ہاکی کو ہاتھ لگایا میں ٹانگیں توڑ دوں گا. اس نے کہا یہ کیا مطلب؟ اس نے کہا میری ملکیت صرف ہاکی ہے, باقی ہے ہی نہیں میرے پاس. تو سیم اسی طرح آپ سیاست میں نہیں, آپ گورنمنٹ جا ہی نہیں سکتے, نہ گورنمنٹ میں آ سکتے ہیں, نہ آپ سیاست میں آ سکتے ہیں. آپ کہتے ہیں مجھے اگر نواز شریف, مجھے اب زرداری, عمران خان, اس کو آپ نے ہاکی والے کے ساتھ ملا دیا. آپ ویسے آپ اپنے آپ کو اتنا امپورٹنٹ سمجھتے ہیں کہ آپ کو پلیٹ پہ رکھ کے کہا جائے گا پرائم منسٹر بن جائے, اور آپ کہیں میں نہیں بنتا. چلو نہیں, خواب دیکھا نہیں جا سکتا. خواب دیکھنے پہ کوئی پابندی نہیں, یہ آپ کا بنیادی حق ہے. رات کو سوتے ہوئے آپ کوئی بھی خواب دیکھ سکتے ہیں. اگر میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ مجھ سے مشورہ کر رہا ہے, آپ روک سکتے ہیں اس خواب کو؟ نہیں روک سکتے. مجھے جاگتے ہوئے خواب نہیں دیکھنا. مجھے میرا خیال ہے روز آپ کے خواب میں ڈونلڈ ٹرمپ آتے ہوں گے, ساتھ پیوٹن بھی آتے. ایک دفعہ بھی نہیں آیا. ساتھ پریزیڈنٹ نہیں, ایک دفعہ بھی نہیں آیا. شی بھی آتا. نہیں پوچھتا ہوں پریکٹیکلی ایک دفعہ بھی نہیں آیا. لیکن میں کہتا ہوں اگر آ گیا تو آپ روک نہیں سکیں. جاگتے ہوئے نہیں خواب دیکھنا. ہم نے ایک بریک لینی ہے. این ممکن ہے کہ اگر ڈاکٹر یہ کہتا ہے کہ نہیں ان کو اسپتال میں رکھنے کی ضرورت نہیں ہے, تو اس کے بعد ہو سکتا ہے عمران خان صاحب کو واپس بھیج دیا جائے. اور اگر ڈاکٹرز نے یہ مناسب سمجھا کہ نہیں ان کی ٹیک کیئر کرنی چاہیے تو پھر عمران خان صاحب کو یہاں رکھا جائے گا. لیکن اگلا سوال یہ ہے کہ کتنی دیر تک عمران خان صاحب جو ہے یہاں رہ سکتے. سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ ہے کہ 16 سپٹمبر تک, لیکن گورنمنٹ ان کو 16 سپٹمبر تک یہاں نہیں رکھنا چاہتی, اور وہ آپشن دینے لگی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کو کہ اگر ضروری ہے تو ان کو پمز میں شفٹ کر دیتے ہیں. عمران خان صاحب کے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے سوال ہے. لیکن چھوٹی سی بریک کو, بریک کے بعد دوبارہ ضرورت. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. سر صاحب ویسے میرا خیال یہ ہے کہ یہ فیصلہ بڑا اچھا ہوا ہے, اور اس فیصلے کی کچھ وجوہات ہیں. ایک وجہ تو یہ ہے کہ پاکستان کو ہر طرف سے دشمنوں نے گھیرا ہوا ہے. اب دیکھیں انڈیا کی طرف سے, انڈیا 2027 میں پاکستان کے اوپر اٹیک کرنے کا پلان کر رہا ہے. ہر چیز وہاں پہ ری ڈیزائن ہو رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس نے اپنے 2 اور دوست ملا لیے ہوئے, ایک افغانستان کی شکل میں, دوسرا BLA کی شکل میں. اسرائیل اس کو مکمل سپورٹ کر رہا ہے اس وقت. پاکستان جو ہے وہ سعودی عرب کے اندر جو صورتحال اگر کنٹرول نہیں ہوتی تو وہاں پہ بھی ظاہر ہے پاکستان کو جانا پڑے گا. اور ایران اور امریکہ کی لڑائی یا ایران اور اس کے ساتھ مڈل ایسٹ کی لڑائی اگر لنگر آن کر جاتی ہے تو پاکستان کے لیے وہ بھی ایک خطرناک قسم کی صورتحال ہوگی. اس سارے سینیریو کے اندر اگر پاکستان کے اندر پولیٹیکل پولرائزیشن ہوگی تو پاکستان بہت ویکر فیل کرے گا. تو میرا خیال ہے جو فیصلہ کیا گیا ہے, ریاست نے کیا ہے, حکومت نے کیا ہے, سیاسی جماعتوں نے کیا ہے, PTI نے کیا ہے, نون لیگ نے کیا ہے, پیپلز پارٹی نے کیا ہے, مولانا نے کیا, جس نے بھی کیا ہے یا جن لوگوں نے بھی کیا, بہت اچھا ہے. اس وقت یہ ضرورت ہے. ایک بات ہے اس میں, ایک بات ہے کہ جو مرشدی گروپ ہے, جو PTI کا جس کو میں مرشدی گروپ کہتا ہوں, اس کو بھی خوش ہونے کا حق ہے جب وہ اپنے مرشد کے بارے میں سنتے ہیں کہ وہ شفا ہاسپٹل ہو رہا ہے. تو اس ایک وقت میں ایک حلوائی کا مجھے فون آیا تھا جس کی بہت ساری آؤٹ لیٹس ہیں. اس نے کہا کہ جو 4 دن میں مٹھائی بکنی تھی وہ 4 گھنٹے میں بک گئی. اچھی بات ہے. تو حق ہے, مرشدیوں کا بھی حق ہے خوش ہونے کا, پارٹی کا بھی حق ہے, اس کی فیملی کا بھی حق ہے. کبھی موقع ملتا ہے نا, پچھلے 4 سالوں میں دیکھا خان صاحب کو خود بھی حق ہے اور حلوائی کو بھی حق ہے.
ਹਲਵਾਈ ਕੋ क्या हक है ਉਹਦੀ ਕਮਾਈ ਹੁੰਦੀ ਪਈ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਦਾ ਵੀ ਹੱਕ ਹੈ यानी वो दुखी होगा कमाई के बाद। नहीं उसका हक है खुश होना। और यार ये खुश होंगे तो उसकी कमाई होगी। तो अच्छी बात है। देखें बात यह है कि इमरान खान साहब की फ़ैन फॉलोइंग है और वो किसी फ़ैन फॉलोइंग है उसको तस्लीम करना चाहिए, और उसकी जो फ़ैन फॉलोइंग है वो वोट में ट्रांसफॉर्म भी हो सकती है, और ये भी हमें मानना चाहिए, ट्रांसफॉर्म भी हो सकते हैं। 2024 में 94 सीटें ली थी, अच्छी बात है ना, सिंगल लार्जेस्ट पार्टी थी। अगली हो सकता है इलेक्शन के अंदर 2/3 मेजॉरिटी ले जाए इमरान खान। पक्की बात हो सकता है सर, हो सकता होने। मैं फिर ये कहता हूँ कि जिंदा है बंदा तो कुछ भी हो सकता है, मुझे डाउट, अगर जिंदा नहीं है तो कुछ भी नहीं हो सकता। 2/3 मुझे डाउट है। और अगर फर्ज करें वो हो जाता है तो इमरान खान साहब को सियासत करनी चाहिए। ये सियासत के जरिए जेल जाने की क्या जरूरत है? जेल जाना तो कोई और काम करो यार, कोई और जुर्म करो। पहले भी 2-3 दफा कह चुके हैं। मैं कहता हूँ सियासत जो होती है पाकिस्तान मुल्क को चलाने के लिए, हुकूमत में जाने के लिए, लोगों का मुकद्दर बदलने के लिए, अपना जो प्लान है उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए जेल में जाने का क्या जरूरत है? ये पॉलिटिशियन तो कौन सा पॉलिटिशियन है बड़ा जो जेल में नहीं गया? ये मेरा ख्याल है तकब्बुर, सब तकब्बुर में आ जाता है ना जब आप, तो उसके बाद जो लाइन लगी हुई है सियासतदानों की अपने अपने वक्त में वो जेल में जाते रहे, तो आप कह रहे हैं तकब्बुर की वजह से। जो पाकिस्तान बनाने वाले थे ना कायदे मोहम्मद अली जिन्ना, एक दिन जेल नहीं गए, इसके बावजूद मुल्क बनाया और आज तक उनकी इज्जत है। तो एक रास्ता ये भी है ऑनरेबल कि आप कानून की पाबंदी करें, रियासत के लिए पॉजिटिव रहें, आप सेल्फलेस हों, करप्शन ना कहें, गलती ना करें, बुजदार जैसे या इस जैसे और जो बुजदार जैसे सिर्फ बुजदार जैसे नाम लिया आपने, और भी बहुत सारे लोग हैं ना जी, उन बुजदार का नाम जरा ज़्यादा याद हो गया जी सारा लोगों को। उन जैसे लोगों पे इक्तफा न करें आप। और पिंकी नहीं, उनकी जो दोस्त थी ना, बुशरा बीबी की जो दोस्त थी ना जी, क्या नाम था उनका सर? फरा गोगी। मुझसे पूछ रहे हैं, ऐसे लगता है जैसे कि अच्छा फरा गोगी के बारे में। फरा गोगी जैसे लोगों के से बच के रहें, ये ज़रूरी है। उसकी प्रॉपर्टी निकली दुबई में, और दुबई लीक्स में उसकी प्रॉपर्टी निकली, और उसके बारे में मुर्शद ने बकायदा जब कौम से खिताब करते थे तो आगे कहा था कि फरा गोगी एक ईमानदार औरत है। आप लोग उसके पीछे ऐसे ही पड़े हुए। उसके 1.5-2 साल बाद दुबई लीक्स आई, उसमें फरा गोगी की प्रॉपर्टी भी दुबई से निकली। लेकिन बहरहाल ये मुझे लगता है कि पाकिस्तान के अंदर डायनामिक्स जो है तब्दील हो रही हैं, पॉलिटिकल डायनामिक्स चेंज हो रही हैं। गवर्नमेंट हिली हुई है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी हिली हुई है, लेकिन गवर्नमेंट को कोई ख़तरा नहीं है, क्योंकि ये जो सिनेरियो है, जो सूरत हाल है, इसके अंदर गवर्नमेंट की तब्दीली जो है स्टेट अफोर्ड नहीं कर सकते, क्योंकि फिर क्यास और कन्फ्यूजन इतना ज़्यादा होगा कि आप उसे हैंडल नहीं कर सकेंगे। तो ये बड़ी मुश्किल से अभी चीज़ें जो ट्रैक पे आई हुई हैं, तो मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान के अंदर कुछ चीज़ हो, लेकिन मुज़ाकरात जो हैं वो बड़े पॉजिटिव होने लगे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी मुज़ाकरात करना चाहती है। ये मुज़ाकरात के बारे में आप पुरुमीद हैं? ये इस सेटलमेंट का हिस्सा है। नहीं, पुरुमीद है सर, इस सेटलमेंट का हिस्सा है, इस सेटलमेंट का हिस्सा है कि मुज़ाकरात होंगे। ये देखिएगा, इमरान खान मुज़ाकरात पे आमादा हो जाएगा, करेगा। मैं आपको कह रहा हूँ, मैं देखा ना, मैं आपको कितना एम्फसिस दे के कह रहा हूँ कि मुज़ाकरात होंगे, और पहला जो फैसला होगा ना वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर का होगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए, बल्दियाती इलेक्शंस के लिए, और उसके बाद इंतज़ामी यूनिट्स के लिए। सर ये ज़रूरी है। और पाकिस्तान, और दूसरा एक बात सर, अनकरीब देखिए कायमो कमेटियों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वापस आ रही है, स्टैंडिंग कमेटीज़ में वापस आ रही है, जिसको इन्होंने छोड़ दिया था ना। नहीं, सारी डेवलपमेंट में जो हुकूमती जमात है, ख़ास तौर पे मुस्लिम लीग नून, उसकी सियासी तौर पर, इंतखाबी तौर पर, इंतज़ामी तौर पे उनकी क्या पोजीशन होगी? वीक होगी या कोई बेहतर हो जाएगी? सर देखिए, जो गवर्नमेंट है ना, उसको हम मजबूत गवर्नमेंट नहीं कह सकते। जिस गवर्नमेंट के पास मैंडेट ही नहीं है, यानी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी नहीं है, तो हम उसको मजबूत कैसे कह सकते हैं? तो ये अगर अगले पाकिस्तान वो ये कह रहे थे, इंतखाबात में भी ना हो, फिर वो ये कह रहे थे कि ये जो फैसला हुआ है ना सुप्रीम कोर्ट का, ये कानून की खिलाफ वर्जी, गवर्नमेंट ये कह रही थी। वो मैंने कहा कानून की नहीं, नून लीग की खिलाफ वर्जी है। कानून की नहीं, नून की खिलाफ वर्जी। नहीं, उनको समझ नहीं आई होगी कि हम हमेशा कहते हैं कि ये कानून की खिलाफ वर्जी है, उन्हें बाद में याद आया होगा ये तो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है जिसके बारे में हम ये कह रहे हैं, उनको बाद में ख्याल। तो बहरहाल मेरा ख्याल ये है कि चीज़ें बड़ी पॉजिटिव चल रही, और जो है ना तसादम, वो पाकिस्तान के अंदर नहीं होना चाहिए था। और अब अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने और इमरान खान ने ये जो फैसला किया है, सर ये बहुत अच्छा फैसला किया है। आने वाले दिनों में इसके बड़े अच्छे रिजल्ट निकलेंगे, और आप अगर डेमोक्रेटिक हो के अगर आप चलते हैं सिस्टम के अंदर रह के, तो तभी आपको फ़ायदा है। देखें ना, इमरान खान साहब ये पार्टी सिस्टम के अंदर आएगी, और उसके बाद अगले इलेक्शन के अंदर वो जीतती है तो इक़्तिदार में आएगी। तो हमारे तो
वहीं पर ब्लड प्रेशर शूट सियासी करता रहे, जमातें और सियासतदान जो बीमारी है हो ना, जाए। उनके डेमोक्रेटिक क्रीडेंशियल हमारे यहाँ वीक पाए जाते हैं, चाहे वो सियासी जमात हो या सियासतदान हो। तो आप जब कह रहे हैं कि डेमोक्रेटिक, तो उसमें मुझे भी शक होता है कि डेमोक्रेटिक क्रीडेंशियल कमजोर है हमारे। सर आपने पिछले 3 महीनों की डेवलपमेंट चेक करें जरा। मसलन एक ये है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है हमजा शहबाज साहब को यहाँ लेके हैं इस्लामाबाद में, और उन्हें पब्लिक अफेयर्स जो है ना उनका दे दिया गया कि जो पब्लिक अफेयर्स है ना आपने वो देखने। यानी ऐसा नहीं लगता जैसे इलेक्शन की तैयारी शुरू कर दी है। और जो ट्यून है इसमें नहीं सर, उन्होंने MP MNA इनको खुश रखना है, बाकी लोगों के साथ मुलाकात करनी, सलाहियत है खुश रख सके। अगले इलेक्शन की तैयारी शुरू होगी। नहीं, हमजा शहबाज में सलाहियत है कि वो सर अगर ना होते सर, ये तो उनकी पार्टी ने फैसला करना है ना। अगर पार्टी फैसला करती है कि ठीक है तो बात खत्म। ये खानदान ने फैसला करना है, खानदान ने फैसला कर लिया, ठीक है। हम कौन होते हैं मशवरा देने वाले? हम इतने सियाने होते तो हम वहां में बैठे होते जी, आप तो बैठे होते। मैं आपसे इत्तेफाक क्या इतराज करूंगा इस बात में। आप क्या समझते हैं कि जो सियासतदान नहीं है, जो हुक्मरान नहीं है, जो वज़ीर आज़म नहीं है, वो वज़ीर आला नहीं है, वो सियाना नहीं है? एक मोची जो आपके मेरे जूते काटता है, खुदा की कसम वो भी सियाना है अपने काम में, उसकी स्पेशलिटी है। एक वो बंदा जो चाय सर्व, हर शख्स का अपना अपना काम होता है ना जी सर। तो अब ये वो, और दूसरा बिलावल भुट्टो साहब के बयान देखें, वो ऐसा नहीं लगता कि वो कह रहे हैं उल्टी गिनती शुरू हो गई है, गवर्नमेंट जा रही है, फारिग हो रही है, हम इनके साथ नहीं बैठेंगे, हम कोई कानून पास नहीं करेंगे। कल उन्होंने कहा था, आज कानून पास भी हो गया। और अब ये जो चीज़ है, बिलावल भुट्टो साहब जो है ना वो देखें ना सर, वो भी, और उसके साथ साथ अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी अगर आती है, पार्लियामेंट के अंदर रहती है, सिस्टम के अंदर रह के अगले इलेक्शन की तैयारी करती है, तो बहुत अच्छी बात है। इसका मतलब ये हुआ कि बिलावल भुट्टो के बारे में पैदा हो जाएगी। बिलावल भुट्टो के बारे में चौधरी साहब, मुझे ये हमेशा एक शक पड़ता रहा कि उस नौजवान को प्रॉपर तरीके से, जैसे कहते हैं ना लॉन्च करना सियासत में, वो नहीं किया, उसे किस्तों में लॉन्च करते रहे। आज तक मुझे ऐसा इंप्रेशन पड़ रहा है बिलावल भुट्टो को सुन के, उम्र कम थी किस्तों में, उनकी उम्र कम थी ना, जिससे मोहतरमा उम्र कम हो तो फिर किस्तों में लॉन्च, बेनज़ीर भुट्टो की एक ही दफा लॉन्च, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो एक दफा लॉन्च हो गई। अच्छा, वैसे एक अजीब बात मैं आपको बताऊं कि वो तो चेयरमैन है पार्टी के शुरू से, जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत हुई उसके बाद चेयरमैन है, और जो उनके वालिद आसिफ अली ज़रदारी साहब जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है, वो को चेयरपर्सन, तो वो तो सबॉर्डिनेट है अपने चेयरमैन के। आसिफ अली ज़रदारी पाकिस्तान की जो पॉलिटिक्स है जितना वो जानता है ना, ये जो बिलावल भुट्टो 2 बंदे यूनिवर्सिटी हैं सियासत की पाकिस्तान के अंदर। दूसरा बताएं, आसिफ अली ज़रदारी और मौलाना फजलुर रहमान। हाथ में इत्तेफाक की बात है कि मौक़िफ़ अलग रखते हुए 2 बंदे। मैं भी ये कहता था, मैं कई जगह में बोला क्या कहता था, मैं कि एक को डीन रख लो। इस सिनेरियो के अंदर भी पहली आवाज मौलाना फजलुर रहमान की आई। उन्हें पता लग गया था कि सिस्टम चेंज हो रहा है, इसके अंदर कोई ना कोई चीज तब्दील हो रही है और हवाएं बदल रही है, तो इसको देखते हैं। वैसे ये जो आप और मैं किसी एक बात पे मुत्तफिक हो गए, ये आसिफ अली ज़रदारी एंड मौलाना फजलुर ब्रांड, ये कंटिन्यू क्यों नहीं किया आगे? इसकी छाप आने वाले सियासतदानों पे क्यों नहीं पड़ी? मरियम नवाज पे नहीं है, बिलावल भुट्टो ज़रदारी पे नहीं है। ब्रेक ले लें, उसके बाद बताइएगा। ये नहीं और बात करनी है क्योंकि इसके ऊपर फिर आने वाले दिनों में बात कर रहे हैं। कुछ लोग खतरनाक होते हैं और इसलिए बहुत ज्यादा तरक्की नहीं कर सकते। कुछ लोग खतरनाक होते हैं लेकिन पता नहीं लगने देते। तरक्की सिर्फ वो लोग करते हैं। छोटी सी ब्रेक के बाद दोबारा देखते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। एक तो पाकिस्तान के अंदर क्रिकेट के साथ साथ हॉकी का जनाजा में निकल गया। पहले एक जनाजा काफ़ी था, एक नया भी निकल गया। और हॉकी एक ऐसा खेल था कि जिसमें पाकिस्तान 4 बार चैम्पियन रहा है और पाकिस्तान की हॉकी पूरी दुनिया ने सीखी, पूरी दुनिया को सिखाई। आज उसका बेड़ा गर्क हो गया। और क्रिकेट की दुनिया के अंदर पहली मर्तबा ऐसा हुआ है जब से क्रिकेट ईजाद हुआ है या खेला जाने लगा है कि पाकिस्तान की वजह से गेंद को 2 हिस्सों में काट के 2 अलग अलग बॉलर को दे दिया गया, आधा आधा हिस्सा। ये भी पाकिस्तान का ही क्रेडिट है। ये गेम्स के साथ क्या हो रहा है सार साहब, ये क्या हॉकी में लगता है? हॉकी पे आपको बहुत अफसोस है। हॉकी का मैं इसलिए कहता हूँ कि हॉकी एक ज़माने में रेडियो हुआ करते थे, टेलीविज़न नहीं हुआ करते। 64 में PTV आया था, तो हम लोग अच्छी तरह याद है, जो बड़े बुजुर्ग नहीं कहते थे, उन्होंने छोटा सा चांस सलीमुल्लाह कलीमुल्लाह वो रखा होता था। हॉकी को इस तरह सुना जा रहा होता था पूरे पाकिस्तान में, जैसे एक खेल यही होता है पाकिस्तान में। वो क्रिकेट बाद में आई, क्रिकेट भी बहुत आगे चली गई। हॉकी कैपिटल कहता है, कैपिटल ऑफ हॉकी हॉकी का एक था। लेकिन हॉकी के छोटी सी बात करूंगा, उसके बाद मैं मियां नवाज शरीफ के साथ जुड़ी हुई एक बात हॉकी से।
اب معذرت کے ساتھ اگر نون لیگ کو پسند نہ آئے، یہ بھی ساتھ معذرت کے ساتھ، اب یہ تھا کہ یہ جو اس وقت ڈبیکل ہوا ہے جی اس میں ڈچ کوچ ہیں. اب پاکستانی بچوں کو، پاکستانی لڑکوں کو انگریزی مشکل سے آتی تو ڈچ تو بہت دور کی بات ہے. وہ کمیونیکیشن گیپ نہیں ہوتا، اگر آپ کے اور میرے درمیان کمیونیکیشن گیپ پڑ جائے نا تو یہ شو اچھا نہیں ہوتا. اچھا ویسے آپ کو ایک مزیدار بات بتاؤں، ڈچوں نے ہاکی پاکستان سے سیکھی تھی. تو وہی میں کہہ رہا ہوں، اب ان کا کیا ہے، ڈچ کوچ جو ہے نا اس کو $5,000 یا اس سے زیادہ، اور اس کے علاوہ ایک الاؤنسز کی بھی لمبی چوڑی سی. ٹھیک ہے. اگر پاکستانی کوچ ہو نا تو اس کو ایک دن کا $110 ٹھیک ہے، الاؤنس کوئی نہیں ملتا. اپنی گاڑی پہ آتا ہے، اپنی گاڑی پہ جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. اب یہ اب رکھا ہوا اپنا برگر خود کھائے گا. اب برگر تک نہ جائیں، برگر میں کوئی اور بات نہیں کہا تھی. میں میاں نواز شریف صاحب کی ایک آپ کو بتاتا ہوں ہاکی سے جڑی ہوئی. میاں نواز شریف صاحب کو کرکٹ سے بھی تھا، ہاکی سے بھی تھا، کچھ اور کھیل ہیں ان کے ساتھ بھی رہا. 1982 میں ایشین گیمز ہو رہی تھی دلی میں. ٹھیک. میاں نواز شریف کے ساتھ یہ اختر رسول کے فین ہے. اختر رسول کی بڑی دوستی تھی. بعد میں پھر وہ کیبنٹ میں بھی میاں نواز شریف صاحب کی پہلی وہ دوسرے کاف لیگ میں بھی چلے گئے، بعد میں چلے گئے. اس کے بعد ناچ کے انہوں نے نا میاں نواز شریف کے سامنے ناچ کے انہوں نے ٹکٹ لیا تھا. یہ بھی آپ کو پتا ہوگا. یہ بھی میں بتاتا ہوں، لیکن اس کے پہلے سن لیں. اب یہ خضر باجوہ صاحب وہ بھی ہاکی کا پلیئر رہا ہے، میری دوستی ہے اس کے ساتھ. وہ اس ہاکی ٹیم کا مینیجر تھا. اب میاں نواز شریف صاحب فائنانس منسٹر پنجاب کے ہیں، یہ نکل رہے ہیں لاہور سے واگا بارڈر اور وہاں سے آگے نکلنا. اب ان کے ساتھ ان کے کزن 2 بیٹھے ہوئے ہیں. اب یہ جاتے ہیں جو واگا بارڈر سائڈ ہے وہاں پر تو ٹریولنگ ڈاکومنٹ دکھاتے ہیں، چیک ہو جاتے ہیں. اگے یہ بھول جاتے ہیں، میرے خیال میں اٹاری سے نکل جاتے ہیں. وہ پیچھے گڈیاں لگ جائیں گی، وہ گڈی جا کے روک دینے کہ بھائی تسی میاں کہ میں تے ڈاکومنٹ اپنے ٹریولنگ ڈاکومنٹ دکھاتے. انہیں کہا جی وہاں بھی دکھانے تھے، یہاں بھی دکھانے تھے. وہ کہیں فون شون ہوا، یہ ہوا، پتہ لگا یہ پنجاب کا فائنانس منسٹر ہے. انہوں نے لحاظ کیا کہ جانے دو. آگے یہ جاتے ہیں تو جس ہوٹل میں اوور آکیپینسیز تھی، ٹھیک ہے، اس ہوٹل میں بکنگ نہیں تھی. میاں نواز شریف صاحب نے نہیں کری، اختر رسول صاحب نے کہیں لارا لگایا ہوا تھا. یہ کہاں پہ تھا میچ انڈیا میں؟ کس جگہ؟ دلی میں. دلی تک چلے گئے. یہ دلی تک چلے گئے، ٹریولنگ ڈاکومنٹ تھے نا، دلی تک چلے بغیر بکنگ کے. بکنگ کس کی؟ ہوٹل کی. ٹھیک ہے. ادھر خضر باجوہ کے پاس کمرہ تھا. اب بقول خضر باجوہ ایوری تھنگ از کوٹڈ ہیئر ود دی کنسنٹ آف خضر باجوہ. تو وہاں پہ سارے خضر باجوہ ادھر گئے. انہوں نے کہا کہ یہ کمرہ، انہوں نے کہا کمرہ تو کوئی نہیں گا، اوور آکیپائڈ ہے گا، ہوٹل اوور آکیپائڈ ہے. وہاں پر کہیں خضر باجوہ کا کوئی فرنٹ ایگزیکٹو افسر تھا. ٹھیک. اس نے خضر باجوہ کو آفر دی کہ تو میرے کمرے میں آ جا، اپنا کمرہ ان کو دے دے جو آپ کے فائنانس منسٹر ہیں، اور 2 میں میٹرس بچھا دیتا ہوں. وہ بھی بچھا دیے گئے. اگلے دن میچ تھا. یہ ہاکی اسٹیڈیم پہنچ گئے بغیر ٹکٹ کے. اب وہاں پر پھر خضر باجوہ ان کے ہاتھے چڑھ گیا. نواز نے کہا کہ ہم میچ دیکھنے آئے. انہوں نے کہا کچھ ٹکٹ شکٹ ہونے کے، اختر رسول نے کہا تھا، یہ کہا تھا. پھر وہاں پر ایک چور راستہ تھا جو خضر باجوہ کو بتایا گیا، کیونکہ وہ ہاکی ٹیم کا مینیجر تھا. وہ چور راستہ جو تھا نا اسٹیڈیم سے اندر جانے کا، وہ واش روم سے ہو کے جاتا تھا. میاں نواز شریف اور 2 کزن اس واش روم سے ہوتے ہوئے اسٹیڈیم کے اندر گھسے ہیں آگے بیٹھنے کا. وہاں پر اندرا گاندھی اس کی فیملی آئی ہوئی تھی. تو انہوں نے کہا خضر باجوہ کو کہ انہوں دے نال سانو با دیو. انہوں نے کہا کہڑے امتحان ہی پائی جا رہے ہیں. پھر وہ خضر باجوہ نے کوئی دائیں بائیں کسی کو پکڑا. راجیو گاندھی نے کہا کہ پیچھے 2 صفحے خالی ہیں، ان کو وہاں پہ بٹھا دیا جائے. تو میاں نواز شریف صاحب ہاکی کی محبت میں پاکستان سے چلتے ہیں. لیکن سادگی کی انتہا ہے. لیکن یہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ 1980 کی جو دہائی تھی اس کے اندر یہ پروٹوکول کوئی نہیں ہوتا تھا کہ فائنانس منسٹر نے فیڈرل گورنمنٹ کی اجازت کے بغیر ملک سے باہر نہیں جانا، اور دوسرا ملک جو ہے وہ بھی ڈاکومنٹ اس کے پاس تھے، اپروول تھی، ڈاکومنٹ تھے. فائنانس میں اب وہاں پر بڑے صوبے کا وہاں پر ہوٹل کی بکنگ کے بغیر پہنچ گئے، اور دوسرا ملک جو ہے ہاکی اسٹیڈیم کی ٹکٹ کے بغیر پہنچ گئے وہاں پہ. یہ ان سے غلطی ہوئی نا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ تو اس وقت سسٹم ہی کوئی اور تھا. اس وقت تو کوئی بندہ سرکاری ملازم ہو، سرکار کا ہو، کہیں جا نہیں سکتا. شہری بابو تھے، شہری بابو کی ٹرم چلی تھی اس وقت. میاں نواز شریف بلا جی کیونکہ وقت ختم ہو رہا ہے تو ایک چھوٹی سی دکھی کہانی ہے آپ کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں. فیصل آباد کے اندر ایک خاتون ہے. اس خاتون کو پولیس نے گرفتار کر لیا، اور یہ خاتون ثابت کرتی ہے کہ ہماری سوسائٹی ہے کیا. اس خاتون نے، اس ماں نے
اپنی جو تازہ پیدا ہوئی بچی ہے جو 15 دن کی ہے اسے 15,000 روپے میں فروخت کر دیا اپنی بیٹی کو. اس کے بعد اس خاتون نے جس نے 15,000 روپے میں خریدا اس نے آگے اس کو 50,000 روپے میں بیچ دیا 15 دن کی بچی کو. اور یہ چیز ثابت کرتی ہے کہ پاکستان کے اندر مورل اتھارٹیز کیا ہیں, سسٹم کیا ہے, اور وہ سسٹم کس قدر کمزور ہے کہ بچے بک رہے ہیں, بچیاں بک رہی ہیں 15 دن کی 15,000 روپے میں اور 50,000 روپے میں. میرا خیال ہے چیف منسٹر صاحبہ کو امیڈیٹلی اس کے اوپر ایکشن لے کے ایک فیصلہ کر دینا چاہیے کہ پاکستان کے اندر جب کوئی بچہ پیدا ہوگا اسی وقت اس کی رجسٹریشن ہوگی جہاں پہ وہ پیدا ہوگا, اور پھر اس بچے کی جو موومنٹ ہے وہ پیرنٹ کے بغیر ممکن نہیں ہوگی. کم از کم پنجاب کے اندر یہ کام تو ہو سکتا ہے جو پوری دنیا کے اندر ہے, اور اگر ہم یہ کام بھی نہیں کر سکتے تو پھر میرا خیال ہے یہ سسٹم واقعی فیل ہو گیا ہے. جو ایک 15 سال کی بچی کو 15,000 روپے میں بکنے کے اوپر بھی خاموش رہتا ہے اور اس کے کان کھڑے نہیں ہوتے یا اس کو شرم نہیں آتی یا اس کو محسوس نہیں ہوتا, تو پھر واقعی اس سسٹم کو خدا حافظ کہہ دینا چاہیے. اجازت دیں, اللہ حافظ, کل ملاقات ہوگی.